बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। रात की बड़ी खबर, बल्कि नहायत बड़ी खबर आपको दे रहा हूँ, जिसमें वो जो पंजाब की असम्बली के अंदर जो उन्होंने गेम जो ड्रामेबाजी की ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें ना उनको देकर, मियाँ असलम इकबाल के खिलाफ फील्डिंग खड़ी करके, ये अब कौमी असम्बली में नहीं होना। नहीं आ रहा जी कौमी असम्बली का इजलास, नहीं बुलाया जा रहा है कौमी असम्बली का इजलास जब तक के इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशस्तों को जब तक अनाउंस नहीं करेगी। जी हाँ, ये है सबसे बड़ी खबर। ये किस प्लेटफॉर्म के ऊपर हुई है और ये किस तरह मुमकिन है, ये मैं आपको बताऊंगा। नहीं हो रहा जी इजलास, वज़ीर आज़म मुंतखब नहीं हो सकता, स्पीकर कौमी असम्बली मुंतखब नहीं हो सकता, डिप्टी को स्पीकर नहीं मुंतखब हो सकता। ये अब तक की सबसे बड़ी खबर है। इसकी डिटेल आखिर में चल के बताता हूँ, लेकिन उससे पहले मैंने जरा कल की चीज़ें कुछ और बतानी है जी, क्योंकि आपको पता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सीएम का जो उम्मीदवार है वो लाने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी, और मियाँ असलम इकबाल की हर तरफ फील्डिंग भी खड़ी की गई थी और बड़े टाइट तरीके से की गई थी। पेशावर हाई कोर्ट में उनकी हिफाजती जमानत होने के बावजूद उनके खिलाफ जगह जगह छापे भी मारे जा रहे थे। उनको गिरफ्तार करने के लिए तमाम तर जतन किए गए कि किसी तरह वो असम्बली ना पहुंच पाए, और भरपूर सीरियस कोशिशें थी उनकी गिरफ्तारी के हवाले से। तो फिर पाकिस्तान तहरीक के सामने जारी बात है, मरियम नवाज साहबा को आज अनअपोज तो डिक्लेयर नहीं करवाना ना, तो मुकाबला तो करना है पूरा, क्योंकि वक्त बदल चुका है, अब चीज़ें किसी और तरीके से हो रही हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना उम्मीदवार बदला जी रात गए, और अब हमाद अजहर साहब जो पंजाब के सदर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, तो उन्होंने ट्वीट किया है और ट्वीट करके बताया कि सारे सूबे की पुलिस असम्बली के गिर्द मौजूद है, और इस सूरत हाल में मियाँ असलम इकबाल की मुशावरत से पार्टी क़यादत ने, यानी मियाँ असलम इकबाल की मुशावरत और पार्टी क़यादत ने चीफ मिनिस्टर के इंतखाब के लिए राना आफ्ताब अहमद खान को नामजद किया। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना सीएम का कैंडिडेट बदल दिया जी। और राना साहब से मुतल्लिक़ उन्होंने बताया कि ये 5 मरतबा सूबाई असम्बली में मुंतखब हो चुके हैं और ईमान में सीनियर तरीन है। मजीद उन्होंने दावा किया, उन्होंने कहा फॉर्म 45 की रूह से आज नहीं तो कल ये पता चलेगा ही चलेगा, ट्रिब्यूनल्स के जरिए या कोर्ट्स के जरिए। उन्होंने कहा फॉर्म 45 के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 212 से ज़ायद मेंबरान हैं, यानी उनकी नशस्तें 212 नशस्तें, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 212 मेंबरान की हमायत हासिल होगी राना आफ्ताब अहमद खान को। ठीक है जी, वो ये कह रहे हैं। उन्होंने कहा जमहूरियत का खून करने वाले नून लीग के पास सिर्फ 40 के करीब मेंबर हैं। तो आज चीफ मिनिस्टर का इंतखाब होगा कि असम्बली में होने जा रहा है। मरियम नवाज साहब आज मुंतखब हो जाएंगी, जैसे जिस तरह की उनकी मर्जी है, और कहा जा रहा है आज ही हलफ उठा लेंगे, और हलफनामे के जो दावतनामे वो भी तैयार हो चुके हैं। उधर स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का जो इंतखाब हुआ है सर, उसमें भी एक चीज़ है पेचीदा, वो आपको पता होनी चाहिए। मलिक अहमद खान साहब मुस्लिम लीग नून के थे, मलिक खान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो यानी पीटीआई की तरफ से, तो मलिक अहमद खान को 224 वोट पड़े हैं, यानी टोटल 327 वोट पड़े हैं, जिसमें 96 इनको पड़े और 224 उनको पड़े नून लीग को। तो 27 मखसूस नशस्तों का फैसला नहीं हुआ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। तो 16 अरकान गैर हाजिर थे, जैसे मियाँ असलम इकबाल और चंद और लोग वो गायब थे, तो गैर हाजिर थे। तो 224 में से बताया जा रहा है कि जो मुस्लिम मलिक अहमद खान को 224 पड़े और मुखालिफ को 96, यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को 96 पड़ी। तो खुफिया राय शुमारी थी और कहा जा रहा है कि मलिक ज़्यादा 4-5 वोट ज़्यादा पड़े मलिक अहमद खान साहब को। मगर आज चीफ मिनिस्टर का इंतखाब है, तो वो है ओपन बैलेटिंग, क्योंकि वो थी खुफिया बैलेटिंग स्पीकर डिप्टी स्पीकर की, और चीफ मिनिस्टर का है ओपन बैलेटिंग। यहाँ किसी किस्म की फ्लोर क्रॉसिंग नहीं हो सकती। तो बहरहाल 3-4 वोट ज़्यादा पड़े हैं, जितना उनका मैंडेट था जो बता के दिया गया था उससे ज़्यादा पड़े नून लीग को। अच्छा, वो खबर जो शेर अफजल मरवत साहब से मुतल्लिक थी, जाहिर बात उनको पार्टी ने शोकस दिया था। कल एक प्रोग्राम में थे शहजाद इकबाल के साथ ही, उनसे सवाल किया गया कि आपको शोकस मिला, अब आप क्या करेंगे? तो उनका कहना था कि ये शोकस तो मुझे उमर अयूब ने दिया जो पार्टी का जनरल सेक्रेटरी है, मेरा बॉस तो वो नहीं है, मेरा बॉस है इमरान खान। मैं उनसे पहले मुलाकात करूंगा, उनसे पूछूंगा कि इस नोटिस पर मुझे माफ़ी मांगनी चाहिए, वो भी ओपन फोरम पर, या नहीं मांगनी चाहिए। वो जो कहेंगे मैं वो करूंगा। और मैंने तो ऐसी कोई बात भी नहीं की थी, मैंने सिर्फ ये कहा था कि इलेक्शन के बाद जिस तरीके से एहतजाज होना चाहिए था उस तरीके से एहतजाज बैरिस्टर गौहर साहब की तरफ से नहीं हुआ। अब ये सारे मेरी तरफ हो गए और ये मुझ पर तनकीद कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल इनको उस तरफ देखना चाहिए, तवज्जो देनी चाहिए जहाँ तवज्जो देने का हक है। लेकिन बाद में उनको बैरिस्टर गौहर से उनकी मुलाकात भी हुई, सुलह करवाई गई है जी बाद में, और पैगाम रिकॉर्ड कराया शेर अफजल मरवत साहब की तरफ से कि हमारा किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं है, और आगे भी पार्टी के चेयरमैन जो है ना बैरिस्टर गौहर ही
رہیں گے. پہلا یہ معاملہ رفع دفع کرا دیا گیا ہے. تو شوکت والا معاملہ تو ڈیڈ ڈاؤن ہو گیا. ادھر جاوید لطیف مسلم لیگ نون کے ہارے ہوئے ایم این اے نا جی ان کو شکست ہوئی ہے ابھی, وہ زخم بڑا گہرا ہے نا, تو مگر وہ باتیں کچھ معنی خیز کر رہے ہیں, اور انہوں نے بڑی معنی خیز باتیں کی ہیں. وہ ویسے کہہ رہے ہیں جیسے نہ کھیلیں گے نہ کھیڈن گے نہ کھیڈن دیں گے والی ان کی بات چل رہی ہے. تو ویسے تو وہ ہارے, وہ کہتے ہیں اور بڑی سویپنگ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں اس ہارنے کے بعد. وہ کہہ رہے ہیں کہ مرکز میں جس کی اکثریت ہے نا اس کی حکومت ہونی چاہیے, یعنی پاکستان تحریک انصاف کی, ان کی ہونی چاہیے. اور جو نامزد وزیر اعظم ہے مسلم لیگ نون کے شہباز شریف صاحب, انہوں نے کہا وہ بھی وفاق پر حکومت بنانے کے لیے تیار نہیں تھے. یعنی شہباز شریف صاحب بھی وفاق میں حکومت بنانے کے لیے تیار نہیں تھے. کون کہہ رہا ہے؟ جاوید لطیف صاحب. اور انٹرویو کا مطلب انٹرویو دے رہے تھے, مطلب مجبوری میں یہ حکومت لے رہے ہیں. مجبوری کا مطلب ہے تو کہاں گیا آپ کا بیانیہ, کہاں گیا وہ سول سپرمیسی, کہاں گیا وہ خود مختاری, کہاں گیا وہ ترازو کے پلڑے, کہاں گیا وہ سلیکٹڈ, یہ سب چیزیں کہاں گئی نا. اب یہ کوئی اور نہیں بھائی, جاوید لطیف صاحب کہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم حکومت لے نہیں رہے, ہمیں زبردستی دی جا رہی ہے, مجبوری میں ایسا کر رہے ہیں. سر یہ کوئی چھوٹے جملے نہیں ہیں, یہ بڑے معنی خیز جملے ہیں. مگر ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت ہمیں زیادہ عرصہ چلتے ہوئے نظر بھی نہیں آ رہی. یعنی اپنی ہی حکومت, شہباز شریف کی حکومت ان کو زیادہ عرصہ چلتے بھی نظر نہیں آ رہی. یہ جاوید لطیف صاحب اپنی حکومت کو ہی دیکھ رہے ہیں کہ گرنے والی, یہ بڑی بات ہے سر. وہ کہتے ہیں کہ میں پیر پگاڑا کے الفاظ دہرا نہیں سکتا. پیر پگاڑا صاحب نے کیا کہا تھا کہ مجھے مارشل لا نظر آ رہا ہے, مجھے ملک میں ایمرجنسی نظر آ رہی ہے. وہ کہتے ہیں میں وہ الفاظ دہرا نہیں سکتا, لیکن میرا مطلب یہی ہے. یہ کچھ عرصے بعد, کیونکہ یہ حکومت ان کو چلتے ہوئے نظر نہیں آ رہی, بات وہ وہی کر رہے ہیں. تو ساتھ ساتھ انہوں نے مطالبہ کیا, انہوں نے کہا سب جماعتوں کی مشاورت سے دوبارہ الیکشن کا ٹائم فریم تیار ہونا چاہیے. لو جی, ابھی 50-60 ارب روپے لگایا, دوبارہ 50-60 ارب روپے لگا لیں, اور فارم 45 ہی کاؤنٹ کر کے دے دو یار سیدھی طرح. 3 سال ٹریبونل میں کیسز نہ لے کے جاؤ, ساری چیزیں ہو جانی ہے. مگر بھائی یہ جاوید لطیف صاحب کہہ رہے ہیں, تو یہ پیرلل ایک عدد بیانیہ نا مسلم لیگ نون کا, یعنی مرکز میں حکومت بھی انجوائے کر رہی ہے مسلم لیگ نون, پنجاب میں حکومت بھی انجوائے کر رہی ہے مسلم لیگ نون, لیکن اس کے ساتھ ایک بیانیہ بھی بنانے کی کوشش کری کہ بھائی ہم اقتدار لینا نہیں چاہتے, ہمیں زبردستی دیا جا رہا ہے. کل انہوں نے کہا نواز شریف کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے, نواز شریف کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے, اس کے اعتبار کو ٹھیس پہنچائی گئی ہے. تو تسلی دی تھی نا بھائی اب 2/3 ہو جائیں گے, تو عوام نے تسلی بڑھ گئی تھی. یہی ہوا اور کیا ہوا, عوام نے ساری تسلیوں کے آگے کھڑا ہو کے بتایا. اگر یہ عوام نہ کھڑی ہوتی پھر دیکھیں رزلٹ کیا ہوتا ہے نا, مزیدار بات, پھر پیرا کیا ہوتا. بہت بڑا کوشچن مارک ہے یہ میرے خیال, یا ہوش میں یا نشے میں. ابھی بڑے لوگ بولیں گے کہ 8 فروری کی رات 10 بجے کے بعد سے صبح 9 بجے تک ہوا کیا ہے, کون کدھر تھا, مال ٹاؤن سے کون کدھر چلا گیا تھا. کچھ لوگ جاتی عمرہ گئے تھے, باقی لوگ کہاں گئے تھے, کس کی کدھر کون سی پلیسمنٹ تھی. ابھی صرف آپ ایک کمشنر لیاقت چٹھا, ابھی کئی چٹھے لائن پہ ہیں سر, اور یہ سب میں اور آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. میری بات لکھ کے لے لیں, یہ زیادہ عرصہ نہیں, 1-2 مہینوں کے اندر اندر یہ سب کچھ ہونا ہے, اس سے پہلے بھی ہو سکتا ہے. تو بہرحال وہ یہ کہہ رہے ہیں. تو بہرحال دوسری طرف کے پی کے کا جی بالآخر اسمبلی اجلاس بلا لیا گیا ہے. گورنر صاحب نے بڑی پہلے تو کہتے ہیں پر ٹائم ہی نہیں ہے, 2-3 دن انہوں نے اسی میں رکھا ہے. اب 28 فروری کو دن 11 بجے بلایا گیا. پہلے حلف برداری ہوگی اراکین کے, اسپیکر ان کا اپنا ہی ہے, ڈپٹی اسپیکر ان کا اپنا کوئی پرابلم ہے نہیں, پھر وزیر اعلیٰ بھی منتخب ہو سکتا ہے, یہ سب کچھ اسی دن بھی ہو سکتا ہے. تو بہرحال شکر ہے گورنر صاحب نے ذرا یہاں ایک معاملہ تھوڑا الجھا بتا اس کو انہوں نے درست کر دیا. آگے ایک چیز اور سنیں جو میری سب سے بڑی خبر تھی. رات گئے صدر مملکت عارف علوی صاحب نے قومی اسمبلی کے اجلاس بلانے کی ریکویزیشن مسترد کر دی. جی ہاں, صدر عارف علوی صاحب نے اس سمری پر دستخط کرنے سے انکار کر دیا جو قومی اسمبلی کا اجلاس بلائے گی, جس میں اسپیکر کا انتخاب ہوگا, ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوگا, پھر وزیر اعظم کا انتخاب ہوگا. انہوں نے کہا نہیں بلا سکتا. وجہ انہوں نے بتائی ہے کہ اسمبلی ابھی نامکمل ہے, جب تک مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ نہیں ہوتی, یعنی پاکستان تحریک انصاف کی جس کو سنی اتحاد کونسل کہتے ہیں,
انہوں نے کہا جب تک ان کی الاٹمنٹ نہیں ہوتی قومی اسمبلی کا اجلاس میں نہیں بلا سکتا، جاؤ بارڈ میں جاؤ، الیکشن کمیشن تم نے جو گیمیں چلانی تھی اب آگے میری بات اینڈ کر دی صدر مملکت نے، اب دیکھیں کیا کرتے ہیں۔ یہ تو اختیار ہے ہی صدر کے پاس، اجلاس کوئی بلا ہی نہیں سکتا صدر کی مرضی کے بغیر، اور وہ کہتا ہے میں نہیں بلاتا جب تک مخصوص نشستیں نہیں دو گے۔ پنجاب والی گیم ادھر میں نہیں چلنے دوں گا، پنجاب والی گیم میں ادھر نہیں چلنے دوں گا، ادھر وفاق کی علامت میں ہوں۔ پنجاب میں جو گورنر ہے نا وہ نون لیگ کا ہے، یہاں میں ہوں اور رولز کے ساتھ چلوں گا۔ کورم ہی پورا نہیں تو اجلاس کیسے بلا لوں، سیٹیں ہی مکمل نہیں تو اجلاس کیسے بلا لوں، ہے نا مزیدار بات جناب؟ اب مزہ آئے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق کریں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔